मुझे गाड़ी धुलवानी है। अबगा अगस्सल अस्सयारा। अबगा अगस्सल अस्सयारा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अली इन्फो टीवी में खुशामदीद। बहुत ही खूबसूरत वीडियो जो कि कार वाश यानी कि मग़सिला सयारात के मतलब है। बहुत ही खूबसूरत अरबिक में जुमले हैं। वो दोस्त जो कि कार वाश पर काम करते हैं या आप कस्टमर बन के कार वाश पर जाते हैं या वैसे भी इस वीडियो में इंशाल्लाह आपके लिए बहुत ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन है। बहुत ही ऐसे जुमले होंगे जो कि आपको कुछ नए सीखने को मिलेंगे और बहुत ही आसान तरीके से इंशाल्लाह मैं आपको इसमें सिखाऊँगा। तो वीडियो को आपने एंड तक देखना है, वीडियो को स्किप नहीं करना। तो जैसे ही आप कार वॉश पर जाते हैं, सबसे पहले आप यकीनन तौर पर उनको सलाम दुआ करेंगे। कैसे हैं आप या आपका क्या हाल है? कैफ़ल हाल या कैफ़ हालक, शलोनक, जो भी आपको आसान लगता है। और उसके बाद आप उनको कह सकते हैं कि मुझे गाड़ी धुलवानी है। कैसे कहेंगे? अबगा अगस्सल सयारा। अबगा अगस्सल सयारा यानी मुझे गाड़ी धुलवानी है। तो वो आपसे पूछ सकता है कि आम वॉश करवानी है या पूरी, ठीक है जी? क्योंकि एक होती है कि वैसे ही जो आम तौर पर गाड़ी को साफ़ किया जाता है और एक होता है कि वो जैक लगा के पूरी वो नीचे से भी गाड़ी वॉश करते हैं, ठीक है जी? तो आप कैसे वो कहेंगे आपको कि गसील आदी वला कामिल, गसील आदी वला कामिल। तो आप कह सकते हैं कि फुल बाहर से और अंदर से भी, कामिल, कामिल मिन बर्रा व मिन जुवा। कामिल यानी कि फुल या पूरी, मिन बर्रा बाहर से, व मिन जुवा और अंदर से। वाव जिधर लगता है इसका मतलब होता है और, व मिन जुवा और अंदर से। और अगर आप कहना चाहते हैं कि टायर भी पॉलिश करने हैं और कैसे कहेंगे? वबरदु, वबरदु अबगा तलमीअ कफ़रात। वबरदु का मतलब है कि इसके अलावा, ठीक है जी? इसके अलावा। अबगा चाहता हूँ, तलमीअ, तलमीअ बोलते हैं पॉलिश करना। कफ़रात यानी कि सारे टायरों को बोलेंगे कफ़रात। वबरदु अबगा तलमीअ कफ़रात और टायर पॉलिश भी करने हैं। तो यकीनन आप उनसे पूछेंगे कि सब मिला के कितने? सब मिला के यानी कि सारे टोटल कितने हो गए? तो कैसे कहेंगे? कम कुल्लु, बिल्कुल आसान। कम कुल्लु यानी कि सारे के सारे कितने हो गए? तो वो आपको कह सकते हैं मिसाल के तौर पर 35 रियाल, ठीक है जी? खम्सा व सलासीन, खम्सा व सलासीन यानी कि 35। वो आपको 40 भी कह सकते हैं, 40 भी कह सकते हैं, ठीक है जी? यानी कि हर एक का जो है वो थोड़ा-सा रेट मुख्तलिफ होता है। और दोस्तों आगे के जुमले बहुत ही ज़बरदस्त होने जा रहे हैं। मैं बहुत ही आसान तरीके से बिल्कुल बच्चों की तरह आपको समझाऊँगा ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए। और अगर आपने कहना हो कि सीटों के नीचे हवा मार दो, ठीक है जी? क्योंकि आप जब जाते हैं तो आप उनको यकीनन तौर पर आप कहते हैं कि भई सीटों के नीचे भी जो है ना हवा लाज़मी लगा देना। तो कैसे कहेंगे? सव्वी हवा तहतल करासी, ठीक है जी? सव्वी आप सव्वी भी कह सकते हैं बच्चों की तरह, बिल्कुल आसान जो है जुमला। या आप कह सकते हैं कि नफ़्फ़ख, नफ़्फ़ख का मतलब यही है कि हवा लगा देना या हवा मार देना, ठीक है जी? वो एक पाइप होता है उसके साथ हवा लगाते हैं वो पूरे प्रेशर के साथ, तो उसका मतलब होता है कि नफ़्फ़ख यानी कि पूरी शिद्दत के साथ जो हवा लगाई जाती है। नफ़्फ़ख हवा तहतल करासी या सव्वी हवा तहतल करासी। हवा का मतलब उर्दू में भी हवा है और अरबी में भी हवा है। तहत यानी कि नीचे, अल करासी यानी कि कुर्सियों के। करासी का मतलब है कि ज़्यादा कुर्सियाँ और एक कुर्सी हो तो उसको बोलेंगे कुर्सी। और अगर कहना हो कि इसके बाद अंदर से वैक्यूम भी लगा देना। वबादहा, वबादहा यानी इसके बाद मकनसा यानी कि मकनसा यानी कि वैक्यूम को बोलेंगे। मिन जुवा यानी कि अंदर से भी, ठीक है जी? वबादहा मकनसा मिन जुवा यानी कि इसके बाद अंदर से भी वैक्यूम लगा देना। अच्छा दोस्तों, ये जुमले हैं अगर आप कार वॉश पर काम करते हैं तब भी ये आपके लिए जुमले हैं। ताकि कोई कस्टमर आता है तो आपको समझ आ जाएगी कि वो कैसे बात कर रहा है, और अगर आप कस्टमर बन के जाते हैं तब भी ये आपके लिए ही जुमले हैं। इसलिए आपने वीडियो को पूरा देखना है और वीडियो को शेयर भी किया करें। बहुत शुक्रिया। और अगर आप कहना चाह रहे हैं कि गाड़ी के नीचे भी थोड़ा पानी मार देना, कैसे कहेंगे? रुश मोया, रुश बोलते हैं पानी को छिड़काना, पाइप के साथ पानी लगाना या पानी छिड़काना। रुश मोया शोया तहत अस्सयारा, शोया यानी कि थोड़ा-सा, तहत अस्सयारा यानी कि गाड़ी के नीचे से। और अगर आप कहना चाह रहे हैं कि शीशे मत भूलना अच्छी तरह साफ़ करना, या शीशे साफ़ करना मत भूलना, अच्छी तरह से साफ़ करना, तो कैसे कहेंगे? ला तंसा, बहुत आपने ये जुमला सुना है। ला तंसा यानी कि तुम मत भूलना, अल-ग़ज़ाज़ शीशे, अल-ग़ज़ाज़ मतलब शीशों को। नज़्ज़फ़, नज़्ज़फ़ ज़ैन, नज़्ज़फ़ ज़ैन यानी कि अच्छी तरह साफ़ करना। ला तंसा अल-ग़ज़ाज़ नज़्ज़फ़ ज़ैन यानी कि शीशे साफ़ करना मत भूलना, अच्छी तरह से साफ़ करना। और उसके बाद आप कह सकते हैं कि ठीक है मैं यहाँ इंतज़ार कर रहा हूँ। तमाम, तमाम अना अंतज़र हिना, अना अंतज़र हिना यानी कि मैं यहाँ इंतज़ार कर रहा हूँ।
اور دیکھیں دوستو اس میں کتنے زیادہ لفظ ہیں کہ اگر آپ کار واش کا کام نہیں بھی کرتے یا آپ کے پاس گاڑی نہیں بھی ہے تو بہت سارے اس میں لفظ اور جملے ایسے ہیں کہ ویسے بھی روزمرہ کی زندگی میں آپ کے کام آ سکتے ہیں، تو اس لیے کوشش کیا کریں کہ ویڈیو کو پورا دیکھا کریں۔ بہت شکریہ۔ اور اگر کہنا ہو کہ اگر جلدی ہو جائے تو مجھے بتا دینا، یعنی کہ اگر جلدی ختم ہو جائے تو مجھے بتا دینا۔ لو خلصت بدری، ٹھیک ہے جی، لو جدھر کا لفظ آئے گا اس کا مطلب ہے کہ اگر، ٹھیک ہے جی۔ خلصت یعنی کہ ختم ہو جائے، بدری جلدی سے، نادینی، اچھا جی، نادینی کا مطلب کیا ہوگا کہ مجھے بلا لینا یا مجھے بتا دینا، ٹھیک ہے جی، یعنی کہ جیسے کہتے ہیں نا کہ اچھا مجھے بلا لینا یار، مجھے آواز دے لینا یا مجھے بلا لینا، ٹھیک ہے جی، مین جو اس کا مطلب ہے کہ مجھے بلا لینا۔ نادینی، نادینی لو خلصت بدری نادینی، یعنی کہ اگر جلدی ختم ہو جائے تو مجھے بلا لینا یا مجھے بتا دینا۔ اور گاڑی صاف ہونے کے بعد، کلیئر ہونے کے بعد وہ آپ کو کہہ سکتے ہیں کہ ہو گیا ہے یا گاڑی تیار ہے۔ خلاص، خلاص یعنی کہ ہو گئی ہے یا ہو گیا ہے۔ السیارہ جاہزہ، ٹھیک ہے جی، السیارہ جاہزہ یعنی کہ گاڑی تیار ہے۔ اور دوستو اس میں کچھ اضافی جملے ایڈ کرنے لگا ہوں جو کہ آپ کے بہت کام آئیں گے اسی کام کے حوالے سے، کار واش کے حوالے سے۔ آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں تھوڑا جلدی کرنا، مجھے کہیں جانا ہے، ٹھیک ہے جی، گاڑی دھلوانے کے درمیان آپ یہ کہہ سکتے ہیں، یا گاڑی دھلوانے سے پہلے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ تھوڑا جلدی کرنا، مجھے کہیں جانا ہے۔ شویہ بسرعہ، شویہ بسرعہ یعنی کہ تھوڑا جلدی کرنا۔ عندی مشوار، عندی مشوار، عندی کہتے ہیں کہ مجھے یا میرے پاس، ٹھیک ہے جی، یا مجھے۔ مشوار، مشوار کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ کہیں جانا، ٹھیک ہے جی، کہیں سفر کرنا، چھوٹا موٹا سفر کرنا یا کہیں گاڑی سے جانا، اس کو بولتے ہیں مشوار۔ شویہ بسرعہ عندی مشوار۔ اور یہ بھی جملہ بہت ضروری ہے اگر آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ میں بونٹ کھولتا ہوں، تھوڑا سا پانی ادھر بھی لگا دینا۔ افتح الکبوت، اچھا جی، اگر افتح ہوگا تو اس کا مطلب ہے کہ کھولنا، صرف کھولنا، افتح۔ اگر الف کے اوپر حمزہ یا زبر آ گئی تو اس کا مطلب ہے کہ افتح، میں کھولتا ہوں یا میں کھول رہا ہوں، الکبوت یعنی کہ بونٹ۔ رش مویا شویا ہنا یعنی کہ رش مویا یعنی کہ تھوڑا سا پانی چھڑکا دینا، ہنا یعنی کہ ادھر، بعد، بعد کا مطلب ہے کہ بی، ٹھیک ہے جی، بی یعنی کہ ادھر بھی۔ افتح الکبوت رش مویا شویہ، شویہ یعنی تھوڑا سا، ہنا بعد یعنی کہ ادھر بھی۔ اور اگر آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ میں گاڑی کی ڈکی کھولتا ہوں، اس کے اندر بھی ویکیوم لگا دینا۔ افتح الشنطہ، افتح یعنی کہ میں کھولتا ہوں، الشنطہ، شنطہ بولتے ہیں جو گاڑی کی ڈکی ہوتی ہے۔ وحط اور لگا دینا، مکنسہ یعنی کہ ویکیوم، جوا اندر، بعد بھی۔ افتح الشنطہ وحط مکنسہ جوا بعد، یعنی کہ میں گاڑی کی ڈکی کھولتا ہوں، اس کے اندر بھی ویکیوم لگا دو۔ اور اگر آپ کی گاڑی نہیں ہے تو آپ اس طرح سے بھی کہہ سکتے ہیں کہ گاڑی نہیں ہے، ذرا دھیان کرنا یا ذرا دھیان سے۔ السیارہ جدیدہ، سیارہ جدیدہ، اچھا جی، جدید ہم کیوں کہہ رہے ہیں؟ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ جو گاڑی ہوتی ہے وہ ہوتی ہے مونس، ٹھیک ہے جی، اس لیے ہم اس کو جدیدہ، ایسے آپ جدید بھی کہہ سکتے ہیں، لوکل عربی میں چل جاتا ہے، لیکن لکھنے میں ایسا ہی ہوگا، ٹھیک ہے جی، کیونکہ یہ گاڑی مونس ہے تو ظاہر سی بات ہے اس کو جدیدہ ہی لکھنا پڑے گا۔ السیارہ جدیدہ، انتبہ، انتبہ یعنی کہ تھوڑا سا دھیان کرنا، شویہ یعنی تھوڑا سا، انتبہ شویہ۔ اور اگر آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ پچھلی سیٹوں پر بھی کپڑا لگا دینا، امسح، امسح الکراسی، امسح الکراسی ورا بالگماش، ٹھیک ہے جی، امسح یعنی کہ صاف کر دینا، کسی بھی چیز کو پونچھ دینا یا صاف کر دینا، الکراسی یعنی کہ کرسیوں کو، ورا یعنی کہ پیچھے سے بھی، بالگماش کپڑے کے ساتھ، بالگماش یعنی کہ کپڑے کے ساتھ، گماش بولتے ہیں کپڑے کو۔ اور آخر پہ آپ ان کو کہہ سکتے ہیں کہ شکریہ، اللہ آپ کو جزا دے، شکراً، جزاک اللہ خیر، آپ کہہ سکتے ہیں اللہ آپ کو خوش رکھے، اللہ یسعدک، اللہ یسعدک یعنی کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ اور بہت شکریہ دوستو ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ آپ ہمیں فیس بک کے پیج پر بھی جوائن کر سکتے ہیں، جو دوست کہتے ہیں کہ ہم فیس بک پر آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں، فیس بک پر آپ کی ویڈیوز چاہتے ہیں، تو وہ یہی سیم ویڈیوز آپ ہمیں فیس بک پر بھی دیکھ سکتے ہیں، لیکن ابھی ساری ویڈیوز اپلوڈ نہیں کی، انشاءاللہ تھوڑی تھوڑی ویڈیو جو ہیں وہ فیس بک پر بھی اپلوڈ کر دی جائے گی اگر آپ اس پہ فالو کریں گے تو۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم واٹس ایپ کا چینل جوائن کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے جی، عربی سیکھنے کے حوالے سے، تو اس کا جو ہے لنک میں نیچے ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں، آپ واٹس ایپ بھی جوائن کر سکتے ہیں اور فیس بک کا لنک بھی میں نیچے ڈسکرپشن میں دے دوں گا۔ بہت شکریہ۔